वेलकम बैक टू आवर चैनल अगेन। लेके आए हैं हम आज ड्रामा सीरियल परीज़ाद की मुकम्मल कहानी। हाशिम नदीम के नावल परीज़ाद पे बनने वाले ड्रामा सीरियल परीज़ाद जो कि हम टीवी पर नशर किया जाने वाला है, लेके आए हैं हम आज उस ड्रामा सीरियल की मुकम्मल कहानी जो कि हाशिम नदीम के नावल परीज़ाद से अख़ज़ की गई है। अहमद अली अकबर हमें परीज़ाद का किरदार अदा करते नज़र आएंगे। अपने नाम के बिल्कुल बरअक्स ये शख्स जो कि बहुत बदनुमा और काले रंग का मालिक है, लेकिन दिल का बहुत ही अमीर और दिल का बहुत ही साफ शख्स है, जो लोगों के ऐबों पर पर्दा डालना जानता है और सारे का सारा इल्ज़ाम अपने सर लेना जानता है। परीज़ाद अपनी बदसूरती की वजह से निहायत एहसास कमतरी का शिकार होता है और उसे शुरू से ही लगता है कि उसकी ज़िंदगी मुश्किलात से भरी पड़ी होगी। परीज़ाद की ज़िंदगी में पहले आने वाली लड़की नाहीद मिर्ज़ा होगी, जो कि उशना शाह अदाकारी करती नज़र आएंगी। उशना शाह किरदार निभाती नज़र आएंगी हमें नाहीद का। और परीज़ाद अपने मोहल्ले में पढ़ाने जाता है नाहीद को। जी हाँ, परीज़ाद शुरू से ही काबिल एतराफ़ ज़हनी सलाहियतों का मालिक होता है और उर्दू पढ़ाने के गर्ज से नाहीद को उसके घर जाता है। एक लड़का माजिद जो नाहीद को पसंद करता है, परीज़ाद से एक लेटर लिखवाता है उसकी खूबसूरत राइटिंग की वजह से, लेकिन फंस जाने पर सारा इल्ज़ाम परीज़ाद पर आ जाता है, जिसकी वजह से इसे बहुत सारी बदनामी का सामना करना पड़ता है। इसी सब के चलते परीज़ाद यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेता है और वहाँ पे उसकी मुलाकात लुबना नामी लड़की से होती है और लुबना का किरदार मशाल ख़ान हमें अदा करती नज़र आएंगी। लुबना एक बेबाक और निहायत अमीर लड़की है और एक इंग्लिश ड्रामा ओथेलो की ट्रांसलेशन के गर्ज से वो परीज़ाद से रिक्वेस्ट करती हैं कि वो अपनी खूबसूरत उर्दू में इस ड्रामा की ट्रांसलेशन करते, और इसी के चलते परीज़ाद को पसंद आ जाती है लुबना। लेकिन कुछ दिन लुबना नहीं आती यूनिवर्सिटी में और इसी बात को मालूम करने के लिए परीज़ाद पहुंचता है लुबना के घर, जहां उसकी माँ देती है उसकी गुर्बत का उसे ताना और बताती है कि उसकी शादी तय हो चुकी है सेठ आबिद जैसे अमीर तरीन शख्स से। इसी के सब के चलते परीज़ाद के दिल में पैदा होती है मोहब्बत पैसा कमाने के लिए, और इसी के चलते वो उस्ताद मस्ताना के पास जाता है और ज्वाइन करता है उसका शोरूम और वहाँ पे करता है नौकरी, ताकि वो अपने घर वालों की ज़रूरतों को पूरा कर सके। इसी सब के चलते वो उसे भेज देता है दुबई, ताकि वो वहाँ जाके बेपनाह पैसा कमा सके। वहाँ पे होती है मुलाकात परीज़ाद के बहरोज़ नामी एक अमीर शख्स से, जो कि उसे बेहद बेपनाह दफ़ा आज़माता है और आज़माने के बाद वो उस पे इस कदर एतबार करता है कि वो उसे अपनी बीवी का बॉडीगार्ड बना देता है, जो कि लैला नामी लड़की है। और वाह हुसैन हमें लैला का किरदार अदा करती नज़र आएंगी, जो कि एक तुर्किश वुमेन होंगी। लैला अपने एक आशिक के साथ जिसका नाम वलीद होगा भाग जाएगी, लेकिन बहरोज़ को इस बात का यकीन होता है कि इस सब में परीज़ाद बिल्कुल बेकसूर है। बहरोज़ और फ़िरोज़ क्योंकि कत्ल कर देते हैं लैला और वलीद का, इसलिए उन्हें जाना पड़ता है जेल और सारी की सारी दौलत वो कर देते हैं नाम परीज़ाद के। परीज़ाद वापस आ जाता है पाकिस्तान, क्योंकि सारी की सारी दौलत अब है परीज़ाद की, और अब इसी सब के चलते वो कई सारी पार्टीज़ और काफ़ी सारे सोशल सर्कल्स में जाता है, जहाँ पे उसकी मुलाकात दोबारा से होती है लुबना से, जो कि अब बन चुकी है शाहपारा बेगम, जो कि एक पाए की एक्ट्रेस है। परीज़ाद एक मूवी बनाता है जिसमें शाहपारा बेगम को कास्ट करता है और काफ़ी सारी पजीराई हासिल करता है। इसी सब के चलते परीज़ाद नाहीद और माजिद को भी देखता है, जो कि अब बिल्कुल बदल चुके हैं और उनकी ज़िंदगी अब बहुत मुख्तलिफ हो चुकी है। लुबना, नाहीद, लैला के बाद अब एक और लड़की की एंट्री होती है परीज़ाद की ज़िंदगी में, और ये वही लड़की होती है जो असल मानी में, असल हकीकत में परीज़ाद के दिल में मोहब्बत पैदा करती है।
جی ہاں، اینی نامی لڑکی جو کہ بنا دیکھے پریزاد کا ایک مجسمہ بھی بناتی ہے۔ قرۃ العین اینی نام کی یہ لڑکی جو آنکھوں سے دیکھ نہیں سکتی ایک مجسمہ بناتی ہے، اور اسی سب کے چلتے پریزاد کے دل میں بے پناہ محبت پیدا کر دیتی ہے اپنے لیے۔ لیکن پریزاد پر یہ بات آشکار ہوتی ہے کہ عدنان نامی ایک شخص جو کہ اینی کا کزن ہے وہ بھی اسے پسند کرتا ہے، اور آنکھوں کے آپریشن کروانے کے بعد پریزاد یہ سوچتا ہے کہ وہ بھی اپنی پلاسٹک سرجری کروا لیتا ہے تاکہ اینی اسے دیکھنے پر یہ پریشان مت ہو کہ وہ ایک بدصورت شخص ہے۔ لیکن جب دیکھتا ہے کہ عدنان نامی شخص بھی پریزاد کے مقابل کھڑا ہے اینی کو حاصل کرنے میں، وہ خود ہی اس اینی سے دستبردار ہو جاتا ہے اور کر دیتا ہے اینی کو حوالے عدنان کے۔ لیکن اینی کو جب یہ بات پتہ چلتی ہے کہ پریزاد اسے چھوڑ کے جا چکا ہے، صرف اس وجہ سے وہ اسے ڈھونڈتی پھرتی ہے اور کایا پلٹ جاتی ہے۔ جب وقت پلٹتا ہے اور پریزاد ہمیں ایک مزار پر اپنی آخری سانسیں لیتا نظر آتا ہے، کوئی نہیں جانتا تھا کہ یہ وہی پریزاد ہے جو ایک امیر شخص تھا۔ حالات کے ستم ظریفی، جب پریزاد اپنی آخری سانسیں گن رہا ہوتا ہے اور خوابوں ہی خوابوں میں ایک الگ دنیا بسائے بیٹھا ہوتا ہے جہاں وہ اپنی آخری سانسوں کی مہلت مانگ رہا ہوتا ہے، تبھی ایک لڑکی جو آنکھوں پہ کالا چشمہ لگائے پہنچتی ہے ڈھونڈتے ہوئے پریزاد کو، اور کروانے آتی ہے دعا کہ بابا جی کر دیں دعا اس کے لیے تاکہ اسے مل جائے اس کا پریزاد جو اسے چھوڑ کے جا چکا ہے۔ پریزاد پہچان لیتا ہے اینی کو۔ حالات کے ستم ظریفی یا موسم کے ستم ظریفی، بارش کے ہوتے پھسل جاتی ہے اینی اور جسے تھام لیتا ہے پریزاد۔ ہاتھوں کے ایک ٹچ سے ہی پریزاد اور اینی دونوں یہ بات سمجھ آتے ہیں کہ اینی نے پہچان لیا ہے پریزاد کو، اور اسی سب کے چلتے اینی کرتی ہے شکوہ اسے چھوڑ جانے کا۔ تب پہلی دفعہ ایسا ہوتا ہے جب پریزاد کرے گا اپنی محبت کا اعتراف کھلے عام سرے عام اینی کے سامنے، اور بتائے گا کہ ہاں اسے تھی اس سے بے پناہ محبت، اور اسی کے چلتے وہ اسے چھوڑ کے گیا تھا کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اینی کو بھی سامنا کرنا پڑے حالات کے ستم ظریفیوں کا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ اس قدر بدصورت ہے کہ لوگ دیں گے اسے طعنہ۔ اور یہ تھا وہ آخری اور انتہائی تکلیف دہ وقت جب پریزاد اس دنیا سے چلا جاتا ہے، کیونکہ اس معاملے میں بھی وہ بہت دیر کر دیتا ہے۔ ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں، ضروری بات کہنی ہو، کوئی وعدہ نبھانا ہو، اسے آواز دینی ہو، اسے واپس بلانا ہو، مدد کرنی ہو، اس کی یار کی ڈھارے بندھانا ہو، بہت دیرینہ رستوں پر کسی سے ملنے جانا ہو، ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں۔ بدلتے موسم کی سیر میں دل کو لگانا ہو، کسی کو یاد رکھنا ہو، کسی کو بھول جانا ہو، کسی کو موت سے پہلے کسی غم سے بچانا ہو، حقیقت اور تھی کچھ اسے جا کر بتانا ہو، ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں، ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں۔ اور یوں پریزاد اس دنیا سے چلا جاتا ہے اور خالی ہاتھ واپس چلا جاتا ہے۔ اینی کو بھی نہیں ملتا پریزاد کا ساتھ۔ ہاں، جاتے جاتے اینی اپنی محبت اور اپنی پریزاد کی محبت کو وصول لازمی کر لیتی ہے۔ تو پریزاد ایک ایسی کہانی ہے جو بہت ساری مشکلوں کے باوجود کسی منزل تک پہنچ نہیں پاتی، جس میں آنسو ہی آنسو ہے۔ تو جانتے رہیے اور دیکھتے رہیے ڈرامہ سیریل پریزاد۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے کسی نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ تھینک یو سو مچ۔